अस्सलाम वालेकुम। फ़ारूक बेग मिसा कनाडा से। आज है दिसंबर की 10 तारीख 2020। तो आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो उस अफसोसनाक और इंतहाई शर्मनाक वाक़े पे है जो मेरे ख़्याल लाहौर सियालकोट हाईवे पे हुआ है, मोटरवे पे, जहाँ पे एक खातून जो कि रात को सफ़र कर रही थी, उनको गाड़ी उनकी ख़राब हो गई या गैस ख़त्म हो गई, पेट्रोल ख़त्म हो गया। तो वो किसी मदद के इंतज़ार कर रही थी, तो उतने में शायद कोई दो बदबख्त मुजरिम वहाँ से गुज़रे। उन्होंने उनको ज़बरदस्ती की, उनसे और उनसे ज़्यादती की और उनको लूटा भी। और ये इंतहाई अफसोसनाक और शर्मनाक वाक़या है। तो उसके बाद फिर एक CPO लाहौर का कुछ बयान भी आया जिस पे आज एक अचानक फिर वही तूफ़ान खड़ा हो गया। और होना भी चाहिए, उन्होंने गलती की, लेकिन हमें ये भी ख्याल रखना चाहिए कि बाद में उन्होंने उस पर माज़रत भी कर ली है और उन्होंने तस्लीम किया और गवर्नमेंट ने भी तस्लीम किया कि ये उनका बयान इंतहाई नापसंदीदा था। तो उसमें अब यह है कि हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारी बहनों माओं को हर जगह महफूज रखे और उन मुजरमों को कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जा सके। या वाकई ये बड़ा वहाँ पे अजूबा होगा। अगर वो मुजरिम ताकतवर हुए तो शायद वो अदालत से बाइज़्ज़त बरी हो जाए, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ कोई सबूत ना मिल सके। और अगर कोई कमज़ोर हुआ तो शायद उसको लटका भी दिया जाए। लेकिन हमें ये सोचने वाली बात है कि ये क्यों हो रहा है। ये कोई अचानक कोई एक रात में तो ये तब्दीली नहीं आई है, या कोई ये जो सोसाइटी है ओवरऑल, जब हमने कोई ये पिछले 2 साल में या साल में तो नहीं हुआ है। इसको बनते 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 और इस हद तक के गिरने में हमें 40-50 साल लगे हैं। तो उसका फल अब हम पा रहे हैं। वो जो पौधा जो हमने ऐसे 40 या 50 साल पहले लगाया था, अब वो तनावर हो गया है। आप वहाँ पे कहीं भी देख लें, पंजाब में बेशुमार बच्चियों की इज़्ज़त लूटी जाती है, दिन दहाड़े उनके गैंग रेप होते हैं। ज़मींदार, ताकतवर ज़मींदार जो हैं, जो कि मोस्टली MPA और MNAs के रिश्तेदार होते हैं या उनके सपोर्टर होते हैं, वो दिन दहाड़े मज़ारों की और गरीब लोगों की बच्चियों को उठा कर ले जाते हैं, उनसे इज्तिमाई ज़्यादतियाँ भी करते हैं और आज तक किसी को सज़ा नहीं मिली। और उसके बलूचिस्तान में बच्चियों से ज़्यादती की जाती है, वहाँ पे उनको ज़िंदा दरगोर दफन कर दिया जाता है और बड़े फ़ख्र से कहा जाता है कि ये तो जी हमारी ट्रेडिशन है। और कहने वाले भी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर होते हैं और हमारी पार्लियामेंट में बैठने वाले होते हैं। सिंध में वडेरे जो हैं वो गरीब बच्चियों को अगवा करते हैं, उनसे ज़िना करते हैं, ज़्यादतियाँ करते हैं। पख्तूनस्तान में जो है वहाँ पे भी बच्चियों को ज़िंदा दरगोर किया जाता है, उनको पत्थर मार मार के मारा जाता है, उनकी इज्जत बेइज्जती की जाती है। तो ये एक हमारी कौम का वतीरा बन गया हुआ है। हमारी जहनीत इस हद तक घटिया हो चुकी हुई है कि अब उसको टाइम लगेगा ठीक करते हुए भी। अब ये तो वही तूफ़ान बदतमीज़ी फिर बच गया है कि जैसे सिर्फ़ और सिर्फ कसूरवार या तो पाक आर्मी है या फिर इमरान खान है। तो और मीडिया ने भी जनाब एक तूफ़ान मचा दिया है कि जैसे इस किस्म का वाक़या कभी पाकिस्तान में हुआ ही नहीं। हालांकि वहाँ पर रोज़ाना ऐसे दर्जनों वाक़यात होते हैं और उस पे कभी मीडिया कोई है ज़्यादा से ज़्यादा एक छोटी सी खबर चला देगा। अब इसमें क्योंकि वो पंजाब गवर्नमेंट को इन्वॉल्व कर सकते हैं, इमरान खान पे कर सकते हैं, तो अपना मीडिया अपना वो जो उनके जो लिफाफे बंद हुए हुए हैं उसका पूरा पूरा गुस्सा अब निकाल रहा है। जी हाँ, हमें ज़रूर एहतियात करना चाहिए और हमें ज़रूर करना चाहिए कि ये जो मुजरिम है इनको सज़ा मिले और उनको अपने कैफ़े किरदार तक पहुँचाएँ। लेकिन हमें ये भी याद रखना चाहिए कि कराची में जब चोरियाँ होती थी तो रोज़ाना एक तो उनके घरों में वो चोरियाँ करते थे, उसके बाद उनकी बच्चियों की, औरतों की इज़्ज़त उनके सामने लूटते थे। तो उस वक़्त हमें इतना गुस्सा क्यों नहीं आता था। या जब वहाँ पे पुलिस एक्शन लेती है तो फिर हम कहते हैं जी कि वो मासूम लोगों को मारा जाता है। यहाँ पे भी यही होगा, जिनके हम दर्द होंगे वो कहेंगे जी देखो जी मासूम और बेगुनाहों को मारा। तो हमें अपने गिरेबान में भी झांकना चाहिए, आईने में देखना चाहिए कि हम जब गलत के साथ खड़े होते हैं
تو اس وقت ہم یہ کیوں نہیں سوچتے؟ ہم صرف اپنی ذات برادری اپنی زبان پہ کیوں اس قدر سخت ہو گئے ہیں کہ ہم کفر کے بھی پلانگ جاتے ہیں، لیکن کیا کہتے ہیں کہ دوسری کی آنکھ کا تنکا بھی نظر آتا ہے اور اپنی آنکھ کا شتیر بھی نظر نہیں آتا۔ تو یہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کس صوبے میں کس علاقے میں یہ نہیں ہو رہا روزانہ، یہ اجتماعی زیادتیاں، یہ بچیوں کی 5 سال 3 سال کی بچیوں کے ساتھ جاتی ہیں، یہ کوئی اوور نائٹ نہیں ہوا، اس قوم کو بناتے ہوئے لگے ہیں کچھ وقت، اور یہ ان بدبختوں کی نشانیاں ہیں جنہوں نے 3 4 بار حکومتیں کی اور پولیس کو صرف اور صرف اپنے مقصد کے لیے یوز کیا، اور پولیس میں جرائم پیشہ چور ڈاکو بھرتی کیا۔ اب ان کو نکالنے کے لیے بھی کچھ ٹائم لگے گا، ان کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی کچھ ٹائم لگے گا۔ اگر ایک ڈی آئی جی جا کے ان کے قدموں میں بیٹھ کے بات کرتا ہے تو وہ ڈی آئی جی کے ایٹیٹیوڈ چینج کرنے میں بھی ٹائم لگے گا۔ تو برائے مہربانی وہی پھر منافقین والی حرکتیں نہ کریں، ان کے باتوں میں مت آئیں۔ یہ لوگ صرف اور صرف فساد چاہتے ہیں، ان کی نہ ہمدردیاں اس عورت سے ہیں نہ کسی اور سے، یہ ان کے اپنے مقصد ہیں، اپنے ان کے طریقہ کار ہیں۔ ورنہ اگر یہ واقعی ہی ان کے دل میں درد ہوتا تو یہ کراچی کی ان بچیوں کے لیے بھی کھڑے ہوتے جب ان کو دن میں 3 4 فیملی کی بچیوں کو ریپ کیا جاتا تھا روزانہ، وہ چاہے کرنے والے سندھی تھے یا اردو اسپیکنگ تھے یا پٹھان تھے، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ ہوتا وہ کراچی میں تھا، حیدرآباد میں ہوتا تھا، لاہور میں ہوتا تھا، سکھر میں ہوتا تھا، اس وقت کیوں نہیں یہ فیس بک کے صفحے اور یہ بھرے جاتے تھے؟ آج بھی جب بات ہوتی ہے تو ہم ہمیشہ دوسری پارٹیوں کو الزام دیتے ہیں، لیکن اپنے گریبان میں نہیں جھانکتے کہ ہم نے کیا کچھ کیا ہوا ہے، ہم نے کس پارٹی کو ووٹ دیا تھا اور کس کے لیے ہم کھڑے ہوئے تھے۔ اور جب گورنمنٹ یا پولیس یا آرمی ان پہ ہاتھ ڈالتی ہے تو پھر ہم کہتے ہیں جی ہمارے معصوم بچوں کو مارا جاتا ہے۔ پولیس نے میرے معصوم بچوں کو تو کبھی کچھ نہیں کہا۔ میری ماشاءاللہ بہت بڑی فیملی ہے پاکستان میں اور کئی مختلف شہروں میں ہے، وہ نہایت امن اور سکون سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں، کیونکہ نہ وہ ان حرکتوں میں آتے ہیں اور نہ ہی وہ کوئی خلاف قانون کام کرتے ہیں۔ تو برائے مہربانی دعا کریں، اللہ تعالیٰ اس خاتون کو صبر عطا کرے اور ان کو جو مجرم کو ہے وہ اپنے کیفر کردار تک پہنچے۔ لیکن ایک بات ہے کہ ہمیں پاکستان میں رہتے ہوئے جو حالات ہیں احتیاط کرنی چاہیے، اور اسپیشلی رات کو ٹریولنگ جو ہے اکیلی خاتون کے لیے اٹس ناٹ سیف۔ آپ کو بھی معلوم ہے، مجھے بھی معلوم ہے۔ اب اس کو آپ اس رنگ میں لے جائیں گے جی آپ بجائے ان کو حفاظت محفوظ کرنے کے آپ ان پہ الزام لگا رہے ہیں، جی نہیں، جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے۔ وہ محترمہ شاید فرانس سے آئی تھیں، اس لیے شاید ان کو وہاں کے حالات کا اندازہ نہیں تھا۔ تو بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں، لیکن ہماری مسلمان بچیاں عورتیں وہاں دن میں محفوظ نہیں ہیں، تو رات کو تو بہت ہی دور کی بات ہے۔ تو اس لیے ہمیں خود بھی احتیاط کرنی چاہیے اور دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے اور ان بدبختوں کو جو ہماری 2 3 سال کی بچیوں کو بھی نہیں چھوڑتے ان کو جہنم رسید کرے۔ اور اگر کل کو پولیس ان کو پولیس انکاؤنٹر میں مار دیتی، کیونکہ عدالت میں سے تو وہ چھٹ جائیں گے اگر طاقتور ہوئے، تو وہ جیسے بلوچستان کے ایم پی ایچ جن کے خلاف کوئی ثبوت ہی نہیں ہے، ان کے خلاف بھی ثبوت نہیں ہوں گے۔ تو میں تو یہی کہوں گا کہ شاید ان کو گرفتار اریسٹ کرنے سے پہلے ہی اگر یقین ہو تو وہیں پہ قصہ ختم کر دینا چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔